अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ मेरे सारे भाई बहन और हजरात खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सब पर अपना करम करे। दोस्तों, पहली वीडियो मैंने अपलोड की थी मुल्क के हालात के हवाले से, तो आज का हमारा मौजू है वालिदैन और औलाद के हवाले से। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो तमाम जहानों का मालिक है, जिसने हमें ये ज़िंदगी अता की और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती पैदा किया। हम उसका लाख शुक्र अदा करते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में जो सबसे अहम बात है वो है वालिदैन और औलाद का रिश्ता और उसमें आने वाली आजकल की खामियां। दोस्तों, सबसे ज़रूरी बात तो ये है कि आजकल माँ बाप कहते हैं कि औलाद हमारा कहना नहीं मानती, हमारे फरमाबरदार नहीं है, हमसे वैसी मोहब्बत नहीं करते। और औलाद कहती है कि हमें माँ बाप से वैसा प्यार नहीं मिलता, माँ बाप हमसे वैसे अटैच नहीं हैं। तो दोस्तों, ये आखिर कहाँ से गलती आ रही है? हमें ये समझने की ज़रूरत है कि दरख्त की जड़ें जैसी होंगी उसकी शाखें भी वैसी ही होंगी। अगर उसकी जड़ें कमज़ोर हैं तो उसकी शाखें भी कमज़ोर होंगी, वो जल्द मुरझा जाएगा और वो ज़्यादा देर तक खड़ा भी नहीं रह सकता। ऐसे ही दोस्तों, हमारे बड़े वालिदैन, हमारे बुज़ुर्ग जो भी हैं, हम जो उन्हें देखते हैं हम वही सीखते हैं। सबसे पहले मैं वालिदैन को ये कहना चाहूँगा कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी औलाद आपकी फरमाबरदार हो, आपका कहना माने, आपसे मोहब्बत करे, तो आपको उन्हें वक्त देना पड़ेगा। आजकल की जनरेशन ये है कि हर कोई, पहली बात तो ये है कि मोबाइल फ़ोन्स आ गए हैं, टेक्नोलॉजी आ गई है, टीवी सीरियल्स, ड्रामाज सब इन्हीं में उलझे हुए हैं, या अपनी मसरूफियत ही ख़त्म नहीं होती। कुछ शॉपिंग्स में वक्त गुजार देते हैं लेकिन अपनों को टाइम नहीं दे पाते। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि इन सब चीज़ों से निकलें। खुदारा अपने आप को पहचानें कि आप कौन हैं। आप वो दूसरे लोगों की तरह नहीं हैं जो गैर मुस्लिम हैं, जिनका कोई और मज़हब है। आप मुसलमान हैं, आप हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से हैं। आपके पास बहुत सी जिम्मेदारियां हैं जो आप भूल गए हैं। सबसे पहले तो माँ बाप का अपना इखलाक, उनका अपना रवैया, उनकी ज़िंदगी ऐसी होनी चाहिए कि उनकी औलाद के लिए मिसाल हो। औलाद जैसे माँ बाप को देखती है वैसे ही खुद असर करती है। अगर वो माँ बाप को देखेगी अच्छा करते तो वो खुद भी अच्छा करेगी, अगर वो माँ बाप को गलत करते देखेगी तो वो खुद भी गलत करेगी। दोस्तों, मैं ये कहना चाहता हूँ कि तमाम वालिदैन से मेरी ये गुजारिश है, तमाम वालिदैन से एक दूसरे से मोहब्बत रखें और खुदा की इबादत में मसरूफ़ रहा करें। मोहब्बत, एक दूसरे से मोहब्बत होने से ये कोई बेशर्मी वाली बात नहीं है। मियाँ बीवी में मोहब्बत होनी चाहिए। आप सरकार भी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से अपनी मोहब्बत का इजहार करते थे, और इससे ये होता है कि आपकी औलाद पर भी अच्छा असर होता है। अगर आप हर वक्त लड़ते झगड़ते रहेंगे, एक दूसरे से नाराज़ रहेंगे, खफा रहेंगे छोटी छोटी बात पर, तो ये असर आपकी कल को औलाद पर भी पड़ेगा। सबसे पहले तो आपके दरमियान दोस्ती होनी चाहिए, आपका रिश्ता अच्छा होना चाहिए। आपको चाहिए कि अपनी औलाद को पहले से ही अच्छी तरबियत दें, अपनी औलाद को अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह की रज़ा के लिए, दुनिया के लिए नहीं। अगर आप उसको दुनिया के लिए पालेंगे तो फिर वो वैसा ही निकलेगा जैसे आज आपकी औलाद है। उसको अल्लाह की रज़ा के लिए पालें। बेटा, किसी से मोहब्बत करनी है, दिल से करनी है, अल्लाह की रज़ा के लिए। बेटा, बड़ों का अदब करना है, बेटा झूठ नहीं बोलना। आप सिखाएंगे, जब वो आपको भी देखेगा कि आप सबसे मोहब्बत से बात करते हैं, झूठ नहीं बोलते, गलत काम नहीं करते, वो खुद भी वैसा करेगा। आप उसको वक्त दें। और आजकल ये सबसे ज़्यादा बड़ा मसला है कि बच्चा अभी 2-3 साल का होता है तो उसको हॉस्टल्स में या स्कूल्स में डाल दिया जाता है। तो ये बात बिल्कुल गलत है, ऐसा मत करें। बच्चे को कुरान पाक में बल्कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि 7 साल तक बच्चे को माँ अपनी छाती से अपनी गोद में खिलाए, उसके साथ जितना चाहे प्यार करे 7 साल तक। उसके बाद उसको अल्लाह की रज़ा के लिए दीन की तालीम दे। अगर आप इसी तरह करेंगे, 2-3 साल में उसको स्कूल्स में डाल देंगे, बाहर की दुनिया दिखाएंगे, तो वो बाहर से ही सीखेगा। फिर बाहर का माहौल आप जानते हैं आजकल कैसा है। और ज़्यादातर पहली तरबियत तो माँ बाप की तरफ से होती है। आपको अपनी औलाद की तरबियत खुद करनी होगी, आपको खुद पहले सुधरना होगा। कुछ अरसे की बात है, जब आप ये सब कुछ
گزار لیں گے. آج کل تو سب کو اپنی خواہشات پسند ہیں. ایک وقت تھا کہ ماں باپ اولاد کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیتی تھی اور اولاد ماں باپ کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیتی تھی. لیکن آج کل ایسا نہیں ہے. سب کو اپنی خواہشات پسند ہیں. سب کہتے ہیں کہ میری خواہشات پوری ہو جائیں, باقی جائیں بھاڑ میں. اور جس طرح میں آپ سے کہہ رہا ہوں, نماز پڑھا کریں, قرآن پاک کی تلاوت کیا کریں. آپ کے چھوٹے بچے آپ کو دیکھیں گے تو ان کا بھی دل کرے گا کہ میرے والدین ایسا کرتے ہیں تو میں کیوں نہیں کرتا, مجھے بھی سیکھنا چاہیے. زیادہ نہیں, ٹھیک ہے, مان لیا یہ دور بہت فاسٹ جا رہا ہے, کچھ بھی 3 سال نہیں, 4 سال, 5 سال کی عمر تک اس کو اپنے پاس رکھیں, اس کو اپنی تربیت دیں, اس کو پیار دیں, اور پھر اس کو دین کی تعلیم کی طرف جائیں. اس کو دین کی تعلیم دیں گے, اس کو سمجھ آئے گی کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. اور جس طرح کا وقت جا رہا ہے, مجھے نہیں لگتا کہ یہ دنیاوی تعلیم بھی کچھ دیر زیادہ کام آئے گی. یہ صرف نقصان کر رہی ہے اور کچھ نہیں. اور پھر ماں باپ کو اپنے بچوں سے اس طرح گھلنا ملنا چاہیے کہ سب پر وقت آتے ہیں. بچپن کے بعد جوانی آتی ہے, جوانی کی کچھ مشکلیں آتی ہیں, جسمانی طور پر, فزیکلی طور پر کچھ مسئلے پیش آتے ہیں. ماں باپ کو خود اولاد کو سمجھانے چاہیے, باہر سے کوئی نہیں بتاتا. بیٹیوں کے الگ مسئلے ہوتے ہیں, بیٹوں کے الگ مسئلے ہوتے ہیں, وہ ماں باپ کو خود انہیں سمجھانے چاہیے. اور آج کل ان کاموں میں کہتے ہیں کہ شرم, یہ شرم کی بات نہیں ہے یار. اگر شرم کی بات ہے تو اللہ پاک یہ قرآن پاک میں نہ فرماتے. اور دیکھا جائے تو اللہ معاف کرے, بازاروں میں عورتوں کے لباس سرے عام لٹکے ہیں, تب تو شرم نہیں آتی, وہ تو سرے عام بے شرمی ہو رہی ہے. اور یہ جو ہمیں سکھانے والی باتیں ہیں, جو بچوں کو بتانے والی باتیں ہیں, اس پہ ہم شرم کرتے ہیں. یہ شرمندگی کی بات ہے کہ ہم انہیں نہیں بتاتے کہ بیٹا یہ آپ کے مسئلے ہیں, آپ نے کل کو یہ وقت دیکھنا ہوگا تو اس کو ایسے سنبھالنا ہے. بیٹا ایک وقت آئے گا کہ آپ کو یہ جسمانی مشکلیں پیش آئیں گی تو اس کو ایسے ایسے آپ نے سنبھالنا ہے. بچے کو خود بتائیں بیٹا وضو ایسے ہوتا ہے. بچے کو بتائیں بیٹا ایک وقت آئے گا جب آپ پہ غسل فرض ہو جائے گا تو غسل ایسے کرنا ہے. بچے کو بتائیں بیٹا نماز ایسے ہوتی ہے. خود سکھائیں انہیں. اور اولاد, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں, والدین جب یہ سب کریں گے, بچوں کو خود تعلیم دیں گے, خود اچھے ہوں گے, تو میں یہ یقین دلاتا ہوں, ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب آپ بچوں کو خود دین کی تعلیم سکھائیں گے تو اولاد آپ سے محبت کرے گی, وہ سیکھ جائے گی. جب آپ اچھے ہوں گے تو آپ کی اولاد بھی اچھی ہوگی, آپ سے نافرمانی نہیں کرے گی, کبھی آپ کو چھوڑے گی نہیں. آپ کو کبھی یہ دکھ دیکھنا نہیں پڑے گا کہ ہماری اولاد نے ہمارے ساتھ ایسا کیا. تو اب یہ بات زیادہ لمبی نہیں کرتے, خیر اگلی ویڈیو میں آپ کو اس کے بارے میں زیادہ ڈیٹیل سے بتاؤں گا. میری بات آپ بڑے غور سے سمجھیں کہ آج کل کے جو مشکل حالات ہیں وہ ہماری اپنی ہی وجہ سے آ رہے ہیں, ہماری اپنی وجہ سے ہی دوریاں بڑھ رہی ہیں. ہمیں خود کو سدھارنا ہوگا. ہم خود کو غلط کر بیٹھے ہیں اور الزام دوسروں پر دے رہے ہیں. غلط ہم اولاد کو کہتے ہیں. اولاد کا صرف اتنا قصور ہے کہ اس نے جو دیکھا وہ سیکھ لیا, اور اس کا یہ قصور ہے کہ وہ بالغ ہونے کے بعد بھی ویسا ہی رہا, بلکہ اور بگڑ گیا سدھرنے کے بجائے. جب اس کو خود کو بھی عقل آئی تب بھی وہ صحیح نہیں ہوا. کیوں؟ کیونکہ اس کو عادت لگ چکی ہے, وہ اب سدھر نہیں سکتا. وہ دنیاوی چیزوں میں لگ چکا ہے, وہ سب کچھ دیکھ چکا ہے, وہ سب کچھ سیکھ چکا ہے جو آپ نے اسے سکھایا. آپ نے اسے تنہا چھوڑ دیا اور اس نے تنہا رہنا سیکھ لیا. تو میری آپ سے یہی گزارش ہے کہ خود بھی نماز پڑھا کریں, قرآن پاک پڑھا کریں, جھوٹ نہ بولیں, اپنے بچوں کو بھی سکھائیں کہ سچ بولا کریں اور سب سے محبت کیا کریں. تو اسی کے ساتھ میں اجازت لوں گا, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ. اللہ حافظ.